बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की सिलसिलावार आज 42वीं वीडियो में दमिश्क की फतह और दूसरे हालात वाक़यात का तज़किरा करेंगे। तो दोस्तों, मलक आदल 1000 सिपाहियों के हमरा दमिश्क पहुंचा और सलाहुद्दीन अय्यूबी को कुछ दिन तक बहुत खामोशी से दमिश्क के इन इंतजामी मामलात का जायजा लेता रहा, जो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के इंतकाल के बाद नए अमीरों के जरिए किए गए थे। इस सिलसिले में सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दमिश्क के इन मुकामी बाशिंदों से खुफिया मशवरे किए, जो हकीकतन इसके सच्चे हमदर्द बही ख्वाह थे। इन लोगों ने बड़े राजदाराना अंदाज में सलाहुद्दीन अय्यूबी को बताया, जब से सुल्तान मलिक साला सैदुद्दीन गुश्तगीन जैसे खबीस और शातिर इंसान के जेर असर आया है, इसी रोज से दमिश्क का निजाम में मुमकिन जेर वजीर हुआ है। काजी तकीउद्दीन, जो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के नामजद करता थे, वो अपने नाम की तरह इंतहाई मुत्की इंसान थे। इन्हें गुश्तगीन ने जहर देकर मार डाला था। तो दोस्तों, ये एक अजियतनाक खबर सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी बुरी तरह चौंक उठा और इसके चेहरे पर शिद्दत, नफरत और गजब का रंग उभराया। क्या काजी तकीउद्दीन जैसे मुअज़्ज़ज़ और बासिर इंसान को इतनी आसानी से जहर देकर कत्ल किया जा सकता था? पूरे दमिश्क में किसी ने कोई इhtजाज नहीं किया, कोई आवाज ना उठाई। किसी को पता ही कब चला कि काजी तकीउद्दीन की मौत जहर के असर से वाक़या हुई है। एक शख्स ने उदास लहजे में कहा, तो फिर तुम कैसे कह सकते हो कि काजी साहब को जहर देकर हलाक किया गया था? सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इंतहाई तेज लहजे में इस शख्स से सवाल किया। यह राज तो इस वक्त फाश हुआ जब काजी तकीउद्दीन को गुस्ल दिया गया। दूसरे शख्स ने काजी साहब की गैर तबीई मौत के बारे में इंकशाफ करते हुए कहा, जब काजी तकीउद्दीन की तदफीन हो चुकी तो गुस्साल ने इनके अजीजों को बताया कि इनके होंठों पर खून के हल्के के निशानात मौजूद थे। दरअसल वाकया यह था कि वफात से एक दिन पहले काजी तकीउद्दीन रात के वक्त सरकारी दावत में शरीक हुए थे। फिर इसी दावत में खाने के जरिए इन्हें जहर दिया गया। जहर इतना खतरनाक और सही असर था कि गजा के चंद लुकमे खाते ही काजी साहब को खून की एक बहुत बड़ी कै हुई थी और इसी शाही दस्तरख्वान से उठते उठते इसकी मौत वाक़या हो गई थी। फिर गुश्तगीन की हुक्म पर काजी तकीउद्दीन के मुंह का खून साफ करके लाश इनके घर भेज दी गई, मगर फिर भी इस मर्द मोमिन के खून के कुछ दाग बाकी रह गए थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी जाती तौर पर काजी तकीउद्दीन से वाकिफ थे। वो एक पाकबाज, बुलंद हौसला इंसान थे। किसी मुकदमे का फैसला करते वक्त बड़ी से बड़ी सिफारिश या दबाव को खतरे में नहीं लाते थे। जब सलाहुद्दीन अय्यूबी पर यह राज खुला कि इस मर्द बासफा को कत्ल किया गया है, तो वाली मिस्र की दुख की कोई इंतहा नहीं रही। उन्होंने दिली दिल में अहद किया कि काजी तकीउद्दीन के कत्ल में जितने लोग भी शरीक थे, वो इन सब के इब्तनाक सजाएं देगा। दमिश्क में मुकामी बाशिंदों ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को बताया कि काजी साहब की वफात के बाद गुश्तगीन ने अपने आदमी रुकनुद्दीन को मनसब कज़ा पर फैज किया है। रुकनुद्दीन इल्मी एतबार से भी कम था और किरदार के लिहाज से भी कमजोर। रिश्वत लेकर बड़े से बड़े मुजरिम को रहा कर दिया करता था। किसी की दौर में कानून बनाए गए बहुत पहले कानून के मुताबिक दमिश्क के उमरा तमाम मजहबी और अखलाकी पाबंदियों से आजाद कर दिए गए। वो किसी को कत्ल करें, सरेआम शराब पिएं या किसी मासूम दशीजा की आबरू रेजी करें, इन पर किसी किस्म की शरई हद जारी नहीं की जाएगी। दूसरा कानून दमिश्क के गरीब और कमजोर लोगों के लिए बनाया गया कि अगर कोई मुफलिस इंसान शराब पीता है तो इसे 80 कोड़े मारे जाए। फाकों से लेकर चोरी करता है तो इसके हाथ काट दिए जाते थे। तो दोस्तों, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बड़े अज़ियत और कर्ब के आलम में ये दास्तान खोंचा सुनी, जिसमें कुरान और सुन्नत के अहकाम के साथ बड़ा संगीन मजाक किया गया था। फिर जब सलाहुद्दीन
अय्यूबी ने काजी, रुकनुद्दीन और दूसरे उमरा को तलाश किया तो मालूम हुआ कि ये तमाम लोग इसकी आमद की खबर सुनते ही दमिश्क से फरार हो गए और हलब चले गए, जहां गुमशुदगीन और दूसरे बदकार उमरा का इज्तिमा है और सुल्तान मालिक साला महज एक अलाकार है और जो इनके इशारों पर नाचता रहता है। सलाहुद्दीन अय्यूबी को ये भी पता चला कि सदरुद्दीन गुमशुदगीन अपनी खुशामदाना हरकतों और चालबाजियों से इतनी ताकत पकड़ गया है कि वो हलब का गवर्नर बन गया है और सुल्तनत नूरिया के सारे इंतजाम इसके हाथों में है। सलाहुद्दीन अय्यूबी कई दिन तक शिद्दत ज़हनी कश्मकश में मुब्तला रहा। फिर वो एक दिन मदरसा नूरिया पहुंचा, जहां सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का मज़ार मुबारक था। सुल्तान आदल को दुनिया से रुखसत हुए 3 साल से ज्यादा अरसा हो चुका था। इस अरसे में बड़ी तब्दीलियां वाक़या हुई थी। मदरसा नूरिया हदीस वक्फ के तालिब इल्मों से भरा गया हुआ था और मज़ार पर बड़े बड़े दरवेश जमा रहते थे। मदरसे की फजाएं वक़्त जिक्र अल्लाह से गूंजती रहती थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी नूरुद्दीन जंगी के मज़ार पर हाजिर हुआ। इसने पहली बार यहाँ अजीब बात महसूस की। कब्र के अहाते में एक रोशनी सी फैली हुई थी, और रोशनी क्यों ना आती जो मर्द मोमन यहाँ जेर खाक सो रहा था। इसने अपनी आखिरी सांस तक कफ़ार और मुशरिकीन के खिलाफ जहाद किया था, और ये वही दुनिया का खुश नसीब तरीन इंसान था जिसे 3 बार सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मुबारक हुई थी। मशहूर मुअर्रिख और तज़किरा नगार इब्न खल्दान अपना तजर्बा और मुशाहदा बयान करते हुए लिखता है, एक बार मुझे इंतहाई मुश्किल दरपेश मसला था जो 1000 कोशिशों के बावजूद किसी भी तरह भी हल नहीं हो रहा था। यहाँ तक कि मैंने अपने तमाम मादी वसैल और तवल्लुकात इस्तेमाल कर लिए थे, मगर वो मसला हल करने के लिए बजाय रोज बरोज उल्टा ही चला जा रहा था। मैं सख्त ज़हनी परेशानी में गिरफ्तार था कि एक दिन मेरा एक करीबी दोस्त मुझसे मिलने के लिए आया, तो मैंने इसके सामने अपनी सारी उलझन बयान की। मेरा दोस्त कुछ देर तक सोचता रहा और फिर नहायत पुरस्कार लहजे में बोला, अगर तुम मेरी बात मानो तो एक बार सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मज़ार पर हाजिर होकर दुआ मांगो। मुझे यकीन है कि हक़ ताला तुम्हारी ये मुश्किल बड़ी आसानी से फरमा देगा। मुअर्रिख इब्न खल्कान लिखता है कि मुझे अपने दोस्त की ये बात कुछ अजीब सी मालूम हुई, मगर मैं अपने इस मसले से इस कदर परेशान था कि मजबूरन सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मज़ार पर चला गया और बहुत ही दर्द लहजे में दुआ मांगी। फिर चंद रोज भी ना गुजरे थे कि मेरा वो मुश्किल तरीन मसला इस तरह हल हो गया कि मैं आज भी इस वाक़े को नाकाबिल यकीन तस्वर करता हूँ। इब्न खल्कान के अलावा तारीख में और भी बहुत से बड़े लोगों के ऐसे वाक़यात दर्ज हैं कि जिनकी दुआएं सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मज़ार पर हाजिर होकर अल्लाह ताला कबूल करता है। इस तरह जब सलाहुद्दीन अय्यूबी सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मज़ार पर हाजिर हुआ तो इसने चारों तरफ एक अजीब सी रोशनी का एहसास किया और फिर दुआ के लिए हाथ उठाए तो इस पर शिद्दत रिक्कत तारी हो गई। उन्होंने अश्कबार आंखों के साथ दुआ मांगी, ए खालिक़े आलम, ए मालिके बैरो, ए बुलंदों को पस्त कर देने वाले, और ए हकीर और कमतरीन लोगों की ओज कमाल तक पहुंचाने वाले, मुझे तौफीक व इस्तेकाम दे कि मैं तेरे इस मुजाहिद की ख्वाहिश की तकमील कर सकूं और मेरे कमजोर कंधों पर जो बारे अमानत रखा गया है इसे अपने तमाम तवानाई के बावजूद उठा सकूं। बेशक तू ही हमें हदायत देने वाला है और तू ही हमारे गुनाहों को माफ करने वाला है। इस दुआ के बाद सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दमिश्क के तमाम बाशिंदों को मैदान अख्ज़र में जमा होने का हुक्म दिया। फिर जब वो तवील व अरीज मैदान दमिश्क के परेशान हाल अवाम से भर गया तो सलाहुद्दीन अय्यूबी एक और ऊंचे मिंबर पर खड़ा हुआ, जहां से वो मैदान के आखिरी गोशे तक खड़े हुए लोगों को देख सकता था। जैसे ही सलाहुद्दीन अय्यूबी मिंबर पर नमोदार हुआ और दमिश्क के बाशिंदों ने इसे देखा तो पूरा मैदान फरियाद और फकान से गूंजने लगा। लोग मातमी अंदाज में अपनी अपनी और दर्द बयान करने लगे। सलाहुद्दीन अय्यूबी, तुझे मालूम है कि सुल्तान आदिल की वफात के बाद हम मजबूरियों पर क्या गुजरी और उस मर्द हक दुनिया से क्या गया कि अदल और इंसाफ यतीम हो गए। खूंख्वार दरिंदे गली कूचों में
کھلے پھرتے ہیں اور جس کا چاہے ہیں خون پی لیتے ہیں، انہیں روکنے والا کوئی نہیں۔ ہماری عزت و آبرو لٹ جاتی ہے، گھروں کو آگ لگا دی جاتی ہے اور ہمارے غیرت مند جوانوں کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ فریاد کیا تھی؟ اس کا ایک لفظ تیروں اور نیزوں کی طرح تھا جو صلاح الدین ایوبی کے دل میں پروشت ہو گیا، یہاں تک کہ شدت غم سے ان کی آنکھیں نم ہو گئی۔ پھر تیزی سے بہتے ہوئے آنسوؤں نے والی مصر کی داڑھی کو بھگونا شروع کر دیا۔ پھر جب شور فغان کچھ کم ہوا تو ممبر کے قریب کھڑے ہوئے ایک بڑے شخص نے انتہائی اور ناک لجے میں صلاح الدین ایوبی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تو اتنی دیر سے ہم تک کیوں نہ آیا؟ کیا ہماری چیخیں تیرے کانوں تک نہیں پہنچ رہی تھی؟ ہم تو اپنے پیاروں کی لاشوں پر ماتم کر چکے اور ہماری آنکھیں تو روتے روتے خشک ہو چکی، مگر کل تجھے بھی مرنا ہے۔ ہمیں بتا کہ قیامت کے دن اپنے مالک کے سامنے کیا منہ لے کر جائے گا؟ کیا تجھے اس لیے مسلمانوں کا امیر بنایا گیا تھا کہ تو اپنے محل کے دروازے بند کر گہری نیند سو جائے اور باہر تاریک گلی کوچوں میں اہل ایمان کی عزتیں لٹتی رہیں اور ان کی لاشیں گورو کفن کو ترستے رہیں؟ بوڑھے کی فریاد اس قدر جانداز تھی کہ صلاح الدین ایوبی پر لرزہ طاری ہو گیا۔ پھر اس نے بڑی مشکل سے اپنی جذباتی ہیجانی کیفیت پر قابو پایا اور دمشق کے مظلوم عوام سے مختصر خطاب کیا۔ صلاح الدین ایوبی نے ہزاروں انسانوں تک اپنی آواز پہنچانے کے لیے عجیب و غریب انتظام کیا تھا۔ ہر 10-15 گز کے فاصلے پر بلند آواز رکھنے والے نقیب خشک کھڑے کر دیے تھے جو صلاح الدین ایوبی کی زبان سے ادا ہونے والے الفاظ عوام تک پہنچاتے تھے۔ والی مصر نے کہا، اب وہ بولیں گے جن کی زبانیں بند کر دی گئی تھی، میں تمہاری کھوئی عزتیں واپس نہیں لا سکتا، مگر اتنا یقین دلاتا ہوں کہ آئندہ کسی کی بیٹی بے آبرو نہیں ہوگی، چاہے وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو۔ اگر ایسا کوئی واقعہ پیش آ جائے تو تمہیں اجازت ہے کہ سر عام میرا گریبان پکڑ سکتے ہو۔ شدت جذبات سے سلطان صلاح الدین ایوبی کی آواز بھرائی ہوئی تھی اور آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے۔ میں تمہارے ان غیور لڑکوں کو واپس نہیں لا سکتا جنہیں عین علم جوانی میں زیر خاک کر سلا دیا گیا ہے، لیکن اگر آج کے بعد کسی ظالم امیر کا خنجر تمہارے کسی نوجوان کی شہرت تک پہنچتا ہے تو اس کا خون کا الزام میری گردن پر ہوگا۔ ہاں، یہ ممکن ہے کہ تمہارے جلے ہوئے گھر دوبارہ تعمیر کرا دیے جائیں۔ صلاح الدین ایوبی کے اس اعلان سے وحشت زدہ چہروں پر اطمینان اور سکون کی ہلکی سی لہر ابھری، مگر اس کے ساتھ یہ کہ نوجوان نے والی مصر سے سوال کیا، امیر، اگر آپ واپس چلے گئے تو وہی درندے دوبارہ لوٹ آئیں گے جو اس وقت آپ کے خوف سے اپنے محفوظ غاروں میں روپوش ہو گئے۔ اس نوجوان کے سوال کو جواب دیتے ہوئے صلاح الدین ایوبی نے کہا، میں تمہیں اس درندوں کے رہنے پر تنہا چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ بفضل حق تعالیٰ میں ان کی واپسی کا تمام دروازے بند کر دیے اور وہ آج کل جن محفوظ غاروں میں روپوش ہیں انشاءاللہ انہیں بھی بہت جلد کھود ڈالوں گا۔ پھر تمہارے مجرم تمہاری ہی عدالت میں کھڑے ہوں گے، تم سب اللہ کے سلامتی ہو۔ یہ کہہ کر صلاح الدین ایوبی ممبر سے نیچے اتر گئے اور پورا میدان اکثر دعائے کلمات کے شور سے گونجنے لگا۔ اگرچہ صلاح الدین ایوبی نے دمشق کے ایک گوشے پر اپنی گرفت مضبوط کر لی تھی، لیکن اس کے دل ہوش اقتدار کی جذبات سے یکسر خالی تھے۔ اس لیے اس نے سلطان ملک صالح کے نام کا خطبہ جاری رکھا تھا۔ پھر اپنی اطاعت و فرمانبرداری کو عملی طور پر ثابت کرنے کے لیے سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے ایک معتمد خاص کو خط دے کر حلب روانہ کیا۔ وہ خط بڑے والہانہ اور حقیقت مندانہ انداز میں لکھا گیا تھا، جس میں لکھا تھا، میرے مقدم، آپ اللہ کی سلامتی ہو۔ ہم لوگ جس زمانے سے گزر ہیں وہ سخت بد دیانتی اور حیض شکنی کا زمانہ ہے۔ کوئی کسی پر یقین نہیں کرتا، مگر میں آپ کا حرف اعتبار ہوں۔ میری درخواست ہے کہ صرف چند دنوں کے لیے دمشق تشریف لے آئیں۔ میں کسی بدنیتی سے یہاں نہیں آیا ہوں، مجھے اہل دمشق نے دعوت دی تھی کہ میں ان کی فریاد کو پہنچوں اور انہیں صفاق اور بدکار عمرہ کے ظلم و ستم سے نجات دلاؤں۔ مجھے افسوس ہے کہ ان نمک حرام عمرہ نے جن کی گردنوں میں سلطان عادل کا طوق غلامی ہے، آپ کو رعایت سے دور رکھا۔ میری خواہش ہے کہ ایک بار میرے ہمراہ دمشق کی گلی کوچوں میں
پھر کر ان ستم رسیدہ انسانوں کی تعلیف اور قلب کر دیجیے جنہیں بہت ستایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجیے کہ آج بھی تمام مساجد میں آپ ہی کے خطبات کی گونج سنائی دیتی ہے۔ سلطان خاندان زنگی کا ادنا خادم صلاح الدین ایوبی۔ جب والی مصر کا یہ محبت نامہ حلب کے دربار میں پڑھا گیا تو گمشتگین اور دوسرے غدار عمرہ کے وارڈز اڑ گئے۔ ان لوگوں نے فوری طور پر صلاح الدین ایوبی کے قاصد سے کہا کہ چند روز میں اس کا جواب مصر پہنچ جائے گا۔ پھر قاصد کے جاتے دربار برخاست کر دیا گیا۔ گمشتگین کے کہنے پر حلب کے تمام عمرہ ایک کمرے میں جمع ہوئے۔ قطب الدین بن حسان نے صلاح الدین ایوبی کا خط کئی بار آواز بلند پڑھا اور اپنے ساتھی عمرہ سے کہا کہ اس مکتوب کے رموز نکات پر روشنی ڈالیں۔ کمرے کی فضا پر کچھ سکوت طاری تھا اور تمام عمرہ غور و فکر میں ڈوبے ہوئے تھے۔ نو عمر سلطان ملک صالح بڑی حیرت سے اپنے ہر امیر کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ آخر بہت غور و خوض کے بعد گمشتگین اور دوسرے عمرہ نے بیا زبان کا یہ سلطان ذیشان کے خلاف ایک گہری سازش ہے۔ اگر سلطان صلاح الدین خاندان زنگی سے مخلص اور وفادار ہوتا تو دمشق کے معاملے میں مداخلت ہی کیوں کرتا؟ وہ اسلام کے نام پر سلطنت نوریہ کا سادہ لو عوام کو کھلا فریب دے رہا ہے۔ سیاسی فتنہ گروں کی چالوں سے بے خبر سلطان ملک صالح نے اپنے عمرہ کا تبصرہ سن کر چہرے سے یہ تاثر دیا کہ جیسے وہ سچ کہہ رہے ہیں۔ مکار گمشتگین نے اپنے نادان آقا کی اس کفیت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک اور بھرپور ضرب لگائی۔ سلطان ذیشان، اس کا تو یہ مطلب ہے کہ جیسے ہمارے دلوں میں اپنے مذہب کے لیے کوئی جذبہ اور کوئی تڑپ نہیں ہے، بلکہ صلاح الدین کے اقتدامات سے توبہ ظاہر ہوتا ہے۔ اگر جیسے ہی لوگ کافر ہیں یہ کہتے کہتے منافق گمشتگین نے اپنے چہرے پر مصنوعی رنج و غم جاری کر لیا تھا۔ سلطان ملک صالح گمشتگین کی فریب کاری سے بہت زیادہ متاثر ہوا تھا۔ یقیناً آپ لوگ میرے ہمدرد اور والد محترم کے وفادار ہیں۔ اس نازک صورتحال میں آپ لوگ جو فیصلہ کریں گے وہ میرے لیے قابل قبول ہوگا۔ گمشتگین اور اس کے ہم نوا دوسرے عمرہ کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ناسمجھ پرندے نے بڑی آسانی سے ان کے بچھائے ہوئے جال کے پھندوں کے درمیان اپنی گردن رکھ دیتی۔ اس ڈوریاں کھینچنے کی دیر تھی۔ پھر گمشتگین نے سرکاری کاتب کو بلا کر صلاح الدین ایوبی کے خط کا جواب تحریر کرایا۔ تو دوستو، آج ہم یہیں اجازت چاہتے ہیں اور کل اس سے آگے ہم نیکسٹ قسط میں انشاءاللہ تعالیٰ بیان کریں گے۔ اللہ حافظ۔